अस्सलाम वालेकुम। 9th क्लास। बेटा हम पेज नंबर 49 पे हैं आपके सिलेबस में से अहादीस मिन हदयिल हदीसी। तो उसके मुख्तसर सवालात जो हैं हदीस नंबर 1 ता 6 इसके हमने आज शॉर्ट क्वेश्चन करने हैं। नहीं, जो इसमें से जितने भी मुमकिन शॉर्ट क्वेश्चन बन सकते हैं बोर्ड के पैटर्न से, तो वो आज मैं आपको बता रही हूँ। तो आपने ये सारे क्वेश्चन याद भी करने हैं और लिखने हैं। मिन हदयिल हदीसी, पेज नंबर 49, हदीस नंबर 1 to 6। तो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है, सबसे फजीलत वाला अमल कौन सा है? ये हदीस नंबर 1 से लिया गया है क्वेश्चन। सबसे फजीलत वाला अमल कौन सा है? तो इसका आंसर देखें। जैसे हदीस का तर्जुमा है, अफजलुल आमाली ला इलाहा इल्लल्लाह। सबसे फजीलत वाला अमल ला इलाहा इल्लल्लाह है, यानी अल्लाह की वहदानियत का इकरार सबसे फजीलत वाला अमल है। जब कोई शख्स ईमान लाता है तो वो ला इलाहा इल्लल्लाह कहता है, और जब वो ला इलाहा इल्लल्लाह कह देता है फिर वो कोशिश करता है कि इस पर अमल करे, और यही सबसे फजीलत वाला अमल है। सेकंड क्वेश्चन है, सबसे बेहतरीन दुआ क्या है? इसका आंसर देखें। सबसे बेहतरीन दुआ इस्तगफार है। ये भी हदीस नंबर 1 से दिया गया है, और इसमें आप सल्लल्लाहु ने फरमाया है कि इंसान खताओं का पुतला है, उससे गलतियां होती रहती हैं। अगर वो अपने गुनाहों की अल्लाह से माफी मांगता है तो अल्लाह गफूरुर रहीम है। यानी सबसे बेहतरीन दुआ क्या है? अल्लाह से अपने गुनाहों की माफी मांगना, अपनी गलतियों को एक्सेप्ट करना कि ये मुझसे गलती होगी है तो अल्लाह मेरी गलतियां माफ फरमा। क्वेश्चन नंबर 3, ये भी हदीस नंबर 1 से ही है। इलाह से मुराद क्या है? इलाह, इलाह कहते हैं अल्लाह की जात को, माबूद जिसकी इबादत की जाए। इलाह से मुराद ऐसी जात है जिसकी इबादत की जाए, जिससे बेपनाह मोहब्बत और अकीदत हो। और एक मुसलमान के लिए सबसे जो जात से जिससे सबसे ज्यादा मोहब्बत करता है, जिसको अपने सबसे करीब समझता है, जिसकी वो इबादत करता है, वो अल्लाह की जात है। यानी अल्लाह ही इंसान का हर मसाइल का हल करता है, उसे सही रास्ते की तरफ रहनुमाई करता है। हर मामले में इंसान को अल्लाह की मदद की जरूरत है, लिहाजा वही इबादत के लायक है और वही इलाह है। यानी अल्लाह की जात इलाह है हर मुसलमान के लिए। नेक्स्ट देखें। क्वेश्चन नंबर 4 है, अल्लाह को इलाह मानने का क्या तकाजा है? या जब हम अल्लाह को इलाह मानते हैं तो फिर हमें आगे क्या करना होगा? इसका आंसर देखें। अल्लाह को इलाह मानने का तकाजा है कि इंसान अपनी गलती या गुनाह पर नादिम और शर्मिंदा होकर अल्लाह से माफी मांग ले। यानी हमसे गलतियां तो होती ही रहती हैं, और जब हम अपनी गलतियों को मान लेते हैं तो हमें अपनी गलतियों पर माफी भी मांगनी चाहिए। और अल्लाह को इलाह मानने का तकाजा ये है कि हम अल्लाह के आगे झुककर अपनी गलतियों की माफी मांगे, और अल्लाह गफूरुर रहीम है और वो माफ भी करने वाला है और वो गलतियों को माफ भी करता है। क्वेश्चन नंबर 5 है, उखरवी निजात कैसे मुमकिन है? यानी हमने आखिर बढ़कर अल्लाह के पास जाना है, वहां हमने अपने अमाल का जवाब देना है, तो वहां गुनाहों से बचने के लिए, जन्नत में जाने के लिए, अल्लाह की रजा हासिल करने के लिए हमें क्या करना होगा? तो इसका आंसर देखें। उखरवी निजात तब तक मुमकिन नहीं जब तक अल्लाह ताला हमारी गलतियों और गुनाहों को माफ ना कर दे, और अल्लाह गफूर रहीम है, बख्शता है। हम मांगे तो वो हमें अता करता है, हम बख्शिश मांगे तो वो अता करता है। लिहाजा बहसियत इंसान हम दुनिया में जितनी भी दिन भर गलतियां करते रहते हैं, तो हमें चाहिए कि हम अपनी गलतियों और गुनाहों पर नादिम और शर्मिंदा होकर अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफी मांगें, और अल्लाह ताला माफ कर देने वाला है, और जब माफ कर देगा तभी हमारी उखरवी निजात मुमकिन होगी। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 6। क्वेश्चन नंबर 6 है, इंसानी फितरत का बुनियादी तकाजा क्या है? यानी अल्लाह ने इंसान की फितरत में क्या ऐसी चीज डाली है जिसके मुताबिक उसको काम करना चाहिए? इसका आंसर देखें। इंसानी फितरत का बुनियादी तकाजा है कि उसे अपनी जात और कायनात के बारे में हर अच्छी और बुरी चीज का इल्म हो। उसे पता हो क्या चीज अच्छी है, क्या चीज बुरी है, उसे क्या करना है, कौन से काम करने से उसको अल्लाह ताला उससे राजी होगा, और कौन से ना काम करने से अल्लाह ताला उससे नाराज होगा। यह हदीस नंबर 2 में से है।
یعنی انسانی فطرت کا بنیادی تقاضا ہے کہ اسے اپنی ذات اور کائنات کے بارے میں ہر اچھی اور بری بات کا علم ہو۔ کوسچن نمبر 7 ہے، علم حاصل کرنا کس پر فرض ہے؟ تو اس کا آنسر دیکھیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ یعنی علم حاصل کرنا کس کے لیے ضروری ہے؟ ہر مرد و عورت کے لیے۔ جب تک دونوں علم کے زیور سے آراستہ نہ ہوں گے تب تک معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا۔ آگے کوسچن نمبر 8 ہے، قرآن کریم کا موضوع کیا ہے؟ یعنی قرآن کریم میں کیا چیز ڈسکس کی گئی ہے، کس لیے کی گئی ہے اور کیوں کی گئی ہے؟ تو قرآن کریم کا موضوع انسان ہے، یعنی انسان نے کیسے زندہ رہنا ہے، کیسے زندگی گزارنی ہے، کیسے اپنے معاملات کا حل نکالنا ہے، یہ تمام کچھ قرآن پاک میں بیان کیا گیا ہے اور یہی قرآن کریم کا موضوع ہے، یعنی قرآن کریم کا موضوع انسان ہے۔ نیکسٹ دیکھیں، کوسچن نمبر 9 ہے، قرآن کریم میں زندگی کے کن پہلوؤں کے بارے میں رہنمائی موجود ہے؟ کیونکہ قرآن پاک کا موضوع انسان ہے، لہٰذا انسانی زندگی کے تمام پہلوؤں کے بارے میں قرآن پاک میں رہنمائی موجود ہے۔ تو چنانچہ حدیث مبارکہ کی روشنی میں دیکھیں، قرآن کریم میں زندگی کے تمام پہلوؤں، خواہ وہ دنیاوی ہوں یا اخروی، معاشی ہوں یا معاشرتی، معاشی میں جس میں پیسے کا حساب کتاب ہے، کیسے زندگی گزارنی ہے، کیسے پیسہ کمانا، کیسے خرچ کرنا، سب کچھ بتایا ہوا۔ معاشرتی، معاشرے میں کیسے زندگی گزارنی ہے۔ سیاسی، سیاست کیا ہے، کس طرح سے ہم اپنے لیڈر کو منتخب کرتے ہیں اور ایک لیڈر کو کس طرح سے اپنی عوام کے لیے کام کرنا ہے۔ سائنسی، سائنس کیا ہے، انسان ترقی کر رہا ہے اور ترقی کی راہیں کس طرح سے کھلتی ہیں، یہ تمام چیزیں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بتا دی ہیں، سب کے بارے میں تا ابد یعنی ہمیشہ کے لیے رہنمائی موجود ہے۔ نیکسٹ کوسچن ہے، محسن انسانیت کون ہے؟ محسن انسانیت جو کہ انسانوں پر بہت بڑا احسان کرنے والے ہیں، تو وہ ذات ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محسن انسانیت ہیں۔ نیکسٹ دیکھیں، کوسچن نمبر 11 ہے، انسان پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احسانات کا کیا تقاضا ہے؟ تو اس کا آنسر دیکھیں، انسان پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احسانات کا تقاضا ہے کہ ہر چیز سے بڑھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی جائے، یعنی کائنات میں ہمیں سب سے زیادہ محبت کن سے کرنی چاہیے؟ اپنے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، کیونکہ وہی ذات ہے جو ہمارے لیے رہنمائی کرتی ہے۔ ہمیں جہنم کی آگ سے بچانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو محسن انسانیت بنا کر بھیجا ہے، لہٰذا ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے بڑھ کر محبت کریں۔ نیکسٹ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی عملی شکل کیا ہے؟ تو اس کا آنسر دیکھیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی عملی شکل یہ ہے کہ محبت و عقیدت کے طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجا جائے، یعنی اس کا تو قرآن پاک میں بھی اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، یعنی بحیثیت مسلمان ہمیں اللہ کا حکم مانتے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجنا چاہیے، یہ ہم پر فرض ہے۔ ٹھیک ہے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے ہمیں اس تمام کائنات سے بڑھ کر محبت کرنی ہے اور عقیدت کے طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجنے ہیں۔ کوسچن نمبر 13 ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام پڑھنے کا قرآن کریم میں کس صورت میں حکم دیا گیا ہے؟ تو اس کا آنسر دیکھیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام پڑھنے کا حکم سورۃ الاحزاب میں دیا گیا ہے۔ نیکسٹ ہے، انسانی فطرت میں کس چیز کا شعور رکھا گیا ہے؟ تو اس کا آنسر لکھیں، انسانی فطرت میں نیکی اور بدی دونوں کا شعور رکھا گیا ہے، یعنی انسان نے کون سی نیکی کے کام کرنے ہیں، کون سی برائی کے کام کرنے ہیں، یہ تمام کچھ جو ہے اللہ تعالیٰ نے انسانی فطرت میں لکھ دیا ہے اور انسان اس کے مطابق سوچتا بھی ہے، سمجھتا بھی ہے، لیکن پھر بھی اگر شیطان کے بہکاوے میں آ کر غلط کام کر لیتا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے تو اللہ بخشنے والا ہے۔ نیکسٹ دیکھیں،
हमारा क्वेश्चन नंबर 15 है और ये हमारी 6 जो अहादीस हैं उसमें से लास्ट क्वेश्चन है। तकमील ईमान के 4 असूल बयान करें, यानी ईमान मुकम्मल करने के 4 असूल कौन से हैं। तो इसका आंसर देखें। इंसान किसी से मोहब्बत करे तो अल्लाह के लिए, इंसान किसी से बुग़्ज़ रखे तो अल्लाह के लिए, इंसान किसी को कुछ अता करे तो अल्लाह के लिए, इंसान किसी को कुछ अता करने से हाथ रोक ले तो वो भी महज अल्लाह के लिए। यानी हमने हर काम किस लिए करना है, अल्लाह की रजा के लिए। ये है ईमान मुकम्मल करने के 4 असूल। अगर हम इन असूलों पर अमल करते हैं तो हमारी दुनिया भी संवर जाती है और आखिरत भी। बेटा ये आपके 15 क्वेश्चन हैं, आपने इनको अच्छी तरह से याद भी करना है और लिखना भी है। बाकी 4 क्वेश्चन हम इंशाल्लाह नेक्स्ट करेंगे। अल्लाह हाफिज।